मार्का हक में तारीखी चित्रोल के बाद मोदी सरकार का नया पैंतरा। सुक्की से बचने के लिए बड़ा झूठ गढ़ लिया। जंग के 3 माह बाद भारतीय फजाइया चीफ ने पाकिस्तान के 5 लड़ाका और 1 रडार तैयारा तबाह करने का शोशा छोड़ दिया। जंग में कामयाबी झूठ से नहीं मिलती। भारत महज सियासी मफादात के लिए बेबुनियाद दावों से बाज रहे। पाकिस्तान ने इंडियन एयर चीफ का बयान मुस्तरद कर दिया। दोनों ममालिक अपने तैयारों की आजादाना गिनती करा लें, ख्वाजा आसिफ का चैलेंज। और पाकिस्तान का आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान अमन मुआहिदे का खैर मकदम। उम्मीद है खित्ते में खुशहाली और देरपा इस्तेहकाम के नए दौर का आगाज होगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल, अमन के लिए ट्रंप की कोशिशों की तारीफ। अमन दुश्मनों के खात्मे का मिशन। पाक अफगान सरहद के करीब दरअंदाजी की कोशिश के बाद क्लियरेंस ऑपरेशन। मजीद 14 भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज हलाक। 2 दिन के दौरान हलाक खवारिज की तादाद 47 हो गई। सदर मुमलिकत और वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ की सिक्योरिटी फोर्सेस की सताइश। दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने का आज़म। जिसके जोर पर ये सब कुछ किया जा रहा है, जिसके एमाल, जिसके पैसे पर, जिसके डॉलर पे आप पाकिस्तान को तोड़ने की बात कर रहे हैं, उसका जाम तो आपने 9 मई और 10 मई को मार्का हक की सूरत में देख लिया। 1-2% गुमराह लोग, पूरा बलूचिस्तान नहीं। मुनज़्ज़म साजिश के तहत अवाम को दूर किया जा रहा है। पाकिस्तान को तोड़ने का ख्वाब देखने वाले मार्का हक में अंजाम देख चुके। सरफराज बुगटी का 2 टूक पैगाम, कहा दुश्मन खित्ते में खाना जंगी चाहता है, हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। अमन के लिए किसी से भी मुज़ाकरात का हामी हूँ, लेकिन जबान की बुनियाद पर शहरियों का कत्ल नाकाबिले कबूल है। किसी जत्थे को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दे सकते। जो रियासत के खिलाफ बंदूक उठाएगा उसके खिलाफ एक्शन होगा। बलूचिस्तान की तरक्की, खुशहाली और आवाम की फलाह बहबूद हुकूमत की तरजीह। हुकूमत बलोच नौजवानों को तालीम और रोजगार के यकसा मौक़े देने के लिए कोशा है। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ की अब्दुल मालिक बलोच से गुफ्तगू। मुलाकात में सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म की गवादर के पानी और बरक़ी मसाइल के देरपा हल की हिदायत। मुतालिका वज़रा और सेक्रेटरीज को 15 अगस्त को गवादर पहुँचने का हुक्म। आलमी ताकतों की खुशामद भी मोदी के काम न आई। चीन के बाद अमेरिका ने भारत को औकात याद दिला दी। इंडिया को नजरअंदाज करने की पॉलिसी पर अमल पैरा। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी ने पहले चीनी सदर के साथ पींगे बढ़ाई, फिर ट्रंप के साथ यारी का राग अलापा। दोनों आलमी रहनुमा भारतीय वजीर आजम की मक्कारी जानकर दूर हो गए। सदर ट्रंप ने पाकिस्तान को अहमियत देकर मोदी की नींदें उड़ा दी। अप्रैल से जून तक 456 अरब और 6 माह में 547 अरब की रिकॉर्ड रिकवरी। 532 अरब से जायद की मनकूला और गैर मनकूला जायदादें वफाकी और सूबाई वजारतों के हवाले की। 12,611 मुतासरीन को रकूम वापस दिलवाई। नैब ने तफसीलात बता दी। ईडन केस में रिकवर शुदा 3.2 अरब मुतासरीन में तकसीम किए। पाक अरब हाउसिंग केस में 3.9 अरब रुपए मालियत की 8 जायदादें रिकवर कराई। मईशत को दस्तावेजी शक्ल देने का मिशन। FBI ने कवानीन तैयार कर लिए। सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड अफराद का FBI कंप्यूटराइज सिस्टम से मुंसलिक होना लाजमी करार। डिजिटल इनवॉइसेस या ऑनलाइन फरोख्त की इनवॉइसेस का डेटा 6 साल तक महफूज रखना होगा। इंटीग्रेटेड शख्स टैक्स अफसर को कारोबारी अहाते और रिकॉर्ड तक रसाई देने का पाबंद होगा। टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए इन्फोर्समेंट नेटवर्क कायम किया जाएगा। काज़ाकिस्तान का पाकिस्तान की शाहराहों की तामीर में सरमायाकारी के लिए इजहार दिलचस्पी। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। काज़ाक सफ़ीर से मुलाकात में पाकिस्तान से बरास्ता चीन वस्त एशियाई रियासतों तक सड़कों से रसाई पर बातचीत। कराची से चमन, चमन से कंधार तक के तिजारती रूट को बेहतर बनाने पर भी तबादला ख्याल। NLC से मुमकिन ट्रेड माहिदों पर पेशरफ्त और दीगर मामलात भी ज़ेर गौर आए। अब्दुल अलीम खान बोले, पाकिस्तान तिजारती राहदारियों के लिए संजीदा इक़दाम चाहता है। वज़ीर आज़म को 9वीं फ्यूचर इन्वेस्टमेंट फोरम में शिरकत का दावतनामा मौसूल। शहबाज शरीफ 27 से 30 अक्टूबर तक रियाज में होने वाली कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। दावतनामा वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से भेजा गया। वज़ीर आज़म और सऊदी सफ़ीर की मुलाकात। खित्ते की हालिया पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल।
وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے گلگت بلتستان کے عوام سے کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا۔ ایکنک نے 100 میگا واٹ سولر فوٹو والٹک پاور پلانٹ منصوبے کی منظوری دے دی۔ پہلے مرحلے میں اسکردو کو 18 میگا واٹ بجلی فراہم کی جائے گی۔ منصوبہ 3 سال کی مدت میں مکمل کیا جائے گا۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش، کئی علاقوں میں پانی جمع۔ لبرٹی چوک، MM عالم روڈ اور اچھرا میں سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں۔ نکاسی آب کے لیے واسا کی ٹیمیں متحرک۔ غیر متوقع بارش سے لاہور کا موسم خوشگوار، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ مریم نواز نے پنجاب کو گندم خریداری کے لیے قرض سے نجات دلا دی۔ 13 ارب 80 کروڑ کی آخری قسط بھی نیشنل بینک کو ادا۔ پنجاب حکومت کا گندم کی کاشت سے قبل 100 ارب کے بلا سود قرضے دینے کا فیصلہ۔ مریم نواز نے گندم کے کاشتکار کی معاونت اور پیداوار میں اضافے کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ گندم کی بوائی سے قبل کھاد کی وافر دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت جرگہ، ضلع کرم اپر، سینٹرل اور لوئر کے قبائلی مشران کی شرکت۔ کرم کا مسئلہ پرامن انداز میں حل کرنے اور خصوصی ترقیاتی پیکج دینے پر اظہار تشکر۔ کہا قیام امن کے لیے حکومت سے ہر ممکن معاونت کے لیے تیار ہے۔ حکومت افغانستان سے بات کے لیے بااختیار جرگہ تشکیل دے۔ راولپنڈی میں جرگے کے حکم پر لڑکی کا قتل، مقدمے میں اغوا کی دفعات بھی شامل۔ پولیس کے مطابق دوران تفتیش سدرا کو آزاد کشمیر سے زبردستی لانے کے شواہد ملنے پر نئی دفعات شامل کی گئیں۔ پولیس نے پہلے سے درج مقدمے سے سدرا کے اغوا کی دفعہ حذف کر دی۔ لڑکی کے مبینہ پہلے شوہر کے خلاف جھوٹی اطلاع دینے پر قانونی کارروائی بھی شروع۔ غزہ میں قحط کی صورتحال برقرار، مزید 11 فلسطینی بھوک سے جان کی بازی ہار گئے۔ اردن کی فوج نے غزہ پر فضا سے امداد گرائی۔ اسرائیل کی دہشت گردی جاری، 24 گھنٹوں میں 72 شہادتیں۔ مشرق وسطی کی صورتحال پر سلامتی کونسل کا اجلاس آج ہوگا۔ غزہ کی صورتحال پر عرب اسلامک وزارتی اجلاس۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ پر قبضے کے اعلان کی شدید مذمت، کشیدگی کم کرنے اور جارحیت روکنے کے لیے مصر، قطر اور امریکہ کی کوششوں کی حمایت۔ کہا اسرائیلی اعلان خطرناک، ناقابل قبول اور عالمی قوانین کے منافی ہے۔ ایسے اقدامات امن کے تمام مواقع ختم کر دیتے ہیں۔ بالنگ جاندار، بیٹنگ شاندار۔ پاکستان نے پہلے ون ڈے میں ویسٹ انڈیز کو 5 وکٹ سے ہرا دیا۔ 281 رنز کا ہدف 7 گیندیں قبل حاصل کیا۔ حسن نواز اور محمد رضوان کی نصف سینچریاں۔ 3 میچز کی سیریز میں پاکستان کو 1-0 کی برتری۔ دوسرا ون ڈے کل ہوگا۔ کپتان محمد رضوان نے جیت کا کریڈٹ حسن نواز اور حسین طلعت کو دے دیا۔ تھائی لینڈ میں ہونے والی ایشین سائنس کیمپ میں پاکستانی طلباء کی شاندار کارکردگی، 2 سونے اور 1 چاندی کا تمغہ انعام کر لیا۔ علی افضال کو سلیپ پاڈ بنانے اور شہاب الدین کو سسٹینیبلٹی میں گولڈ میڈل ملا۔ پاکستان تاجکستان کی مشترکہ انسداد دہشت گردی مشق، لائٹ کمانڈو بٹالین، پاکستان آرمی کی 2 کمبیٹ ٹیموں کی شرکت۔ مشق میں تاجکستان کی اسپیشل فورسز کی 4 کمبیٹ ٹیموں نے حصہ لیا۔ اور مورکہ حق جشن آزادی کی تقریبات جاری ہے۔ حیدرآباد میں محکمہ ثقافت سندھ کا میگا میوزیکل میلہ، راحت فتح علی خان اور صنم ماروی سمیت دیگر فنکاروں نے فن کا مظاہرہ کیا۔ ایکسپو سینٹر کراچی میں آج مشاعرہ ہوگا۔ نامور شعراء اپنا کلام پیش کریں گے۔ کراچی کے ساحلی علاقے کماڑی میں بوٹ ریلی، قومی پرچم اور بینر سے سجی کشتیوں کی شرکت۔ یوم آزادی کی مناسبت سے ملی نغمے کا پرومو جاری۔